दोस्तों, मुंह फट बंदा चैनल में खुशामदीद, जहां पर हम पोशीदा सच्चाइयों का शिकार करते हैं, उन राजों की गहराई में जाते हैं जो हमारी दुनिया को तश्कील देते हैं। आज हम एक ऐसे मौजू की जस्तजू पर निकले हैं जो राजदारी और तनाज़े में छुपा हुआ है। नया आलमी निज़ाम, द न्यू वर्ल्ड ऑर्डर। नया आलमी निज़ाम क्या है? ये जुमला इक़्तिदार के ऐवानों में सरगोशियों में बोला गया है, साजिशी नज़रियात में गूंजा है और दुनिया भर में खामोशी से ज़ेरे बहस आया है। तसव्वुर करें एक ऐसी दुनिया का जहां रवायती इदारे और इक़्तिदार हमले की जद में हों, एक ऐसी दुनिया जहां नजर न आने वाली कुव्वतें पर्दे के पीछे काम कर रही हों ताकि माशरे को दोबारा तश्कील दिया जाए और मुस्तकबिल को कंट्रोल किया जाए। ये कैसी थ्रिलर मूवी की कहानी जैसा लगता है ना? लेकिन क्या होगा अगर इसमें ज्यादा सच्चाई हो? फिर क्या होगा? बहुत से लोग मानते हैं कि नया आलमी निजाम का मतलब है कि खुफिया ताकतवर इशराफिया जो आलमी एजेंडा रखती है, जो एक आमराना आलमी हुकूमत के जरिए दुनिया पर हुक्मरानी करने की साजिश कर रही है, वो उसे कौमी खुद मुख्तारी से दूर और मरकजी कंट्रोल की तरफ एक ड्रामाई तब्दीली के तौर पर देखते हैं। लेकिन ये लोग कौन हैं? कौन से इदारे शामिल हैं? और सबसे अहम बात यह है कि इनके मकासद क्या हैं? हमारे साथ शामिल हो जब हम नए आलमी निज़ाम के नजरियात और हक़ाइक़ की गहराई में जाएंगे। हम तारीखी हवाला जात को शिकार करेंगे, मौजूदा वाक़यात का तज्जिया करेंगे और हमारे मुस्तक़बिल के मुमकिना नताइज का जायजा लेंगे। सवाल अभी भी वही है, ये लोग कौन हैं? और सबसे अहम बात यह है कि इनके मकासद क्या हैं? क्या है इनके एजेंडास जो ये नाफिज करना चाहते हैं पर्दे के पीछे खुफिया तरीके से सामने आए बगैर? आखिर ये कौन है? तहकीक करने से पता चला कि ये कुछ लोग कहते हैं इनको ये 13 खानदान है, ब्रिटिश कॉलोनीज जो अमेरिका जिन्होंने बनाया, और ये बरतानिया से मूव होकर अमेरिका आबाद हो गए और इन्होंने ही अमेरिका को अमेरिका बनाया, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, जिसको आज आप देखते हैं। ये 13 खानदान कौन से हैं? और आप स्क्रीन पे अभी देख ही रहे होंगे ये 13 खानदान, और इनके एजेंडा बेसिकली हैं क्या, वो भी आप अभी स्क्रीन पे देख रहे होंगे। लेकिन डिटेल में मैं आपको अभी बताऊंगा कि आया उनके एजेंडास बहरहाल हैं क्या, जिसको सुनकर आप शायद दंग रह जाएं। अगर पहले आपने सुने हुए हैं तो आप उसको इंडोर्स करेंगे और एक्नॉलेज करेंगे। अभी जो मैं आपके सामने जो कुछ पढ़ने और सुनाने आपको जा रहा हूँ वो राल्फ एमर्सन की किताब द न्यू वर्ल्ड ऑर्डर से लिया गया है। इस किताब में उन्होंने चीदा हर चीज डिटेल में बताई है कि किस तरह से वो ताकतें जो पर्दे के पीछे से खुफिया तरीके से इस दुनिया पे जिनका कब्जा है और वो इसको तब्दील कर रहे हैं, तो आखिर उनके मकासद चीदा हैं क्या। आज के अखबारात में तलाक की बढ़ती हुई शरह, वालिदैन की तरफ से बच्चों के साथ बदसलूकी, रेप की बढ़ती हुई वारदातें, फाश मवाद का बढ़ता हुआ रुझान, अमलाक के खिलाफ ज्यादा जराइम, आलमी हुकूमत के मुतालबात, कौमी सरहदों को खत्म करने की दरख्वास्तें और ईसाई गिरजाघरों के बंद होने की कहानियां भरी हुई हैं। लेकिन ये सब क्यों हो रहा है? क्या ऐसा मुमकिन है कि कुछ लोग और तंजीमें वाकई माशरती निज़ाम में तब्दीली लाने की कोशिश कर रही हैं? इन सवालात के जवाब उन लोगों के बयानात से मिल सकते हैं जो हमारे दुनिया के लोग अब ये जान सकते हैं कि इनके लिए तब्दीलियां क्या हैं, जो तब्दीलियां लाने वाले अफराद और इदारे इनके लिए तैयार कर रहे हैं। खुलासे के तौर पर चंद तब्दीलियां सामने आपके पेश करते हैं। नंबर 1, पुरानी दुनिया खत्म हो रही है और इसकी जगह एक नया निजाम कायम होगा। नंबर 2, नई दुनिया को न्यू वर्ल्ड ऑर्डर कहा जाएगा। नंबर 3, इस नए निजाम में अमीर ममालिक की दौलत गरीब ममालिक को दी जाएगी। और मजीद चीदा तब्दीलियां क्या हैं वो अभी आपके सामने पेश करते हैं। खानदान, हम जिन्स शादियों को कानूनी हैसियत दी जाएगी। वालिदैन को बच्चों की परवरिश की इजाजत नहीं होगी, रियासत खुद करेगी। तमाम औरतें रियासत के लिए काम करेंगी और घरेलू खवातीन नहीं बन सकेंगी। तलाक बहुत आसान हो जाएगी और एक यकजुजगी खत्म हो जाएगी। नंबर 2, काम की जगह हुकूमत तमाम पैदावार के जराये की मालिक खुद बन जाएगी। निजी जायदाद की मलकियत को गैर कानूनी करार दिया जाएगा, मजहब को गैर कानूनी करार दिया जाएगा और ईमान वालों को खत्म या कैद कर दिया जाएगा। एक नया मजहब होगा, इंसान और उसके ज़हन की इबादत। सब लोग इस नए मजहब पर यकीन करेंगे। अमेरिका इस नए निजाम को दुनिया में लाने में अहम किरदार अदा करेगा। आलमी जंगें इसके मकासद को आगे बढ़ाने के लिए लड़ी गई हैं। एडोल्फ हिटलर, नाजी सोशलिस्ट, इस मंसूबे के हामी थे। आपको ये बताता चलूं अभी इसी के अंदर के हिटलर, कम्युनिस्ट, नाजी सोशलिस्ट, ये सारे एडोल्फ हिटलर, स्टालिन, कार्ल मार्क्स, ये सब फ्री मेसन और इल्यूमिनाटी के लोग थे। इनका खुदा जो है वो लूसीफर और ये खुफिया तंजीमों के लिए काम करते थे, जैसे कि मुस्तफा कमाल अतातुर्क जो तुर्की का बानी है वो भी फ्री मेसन था। ये सारे उसी के कारिंदे हैं, उन्हीं चीजों की तरफ चलते थे। एक मंसूबे प्लान के थ्रू इनको वहां बिठाया गया था, इनको ट्रेनिंग दी गई और फिर इनसे काम लिया गया। ज्यादातर लोग न्यू वर्ल्ड ऑर्डर को फौरी तौर पर कबूल नहीं करेंगे, बल्कि 2 हिकमत अमलियों के जरिए से उसे कबूल करने पर मजबूर किए जाएंगे। वो लोग जो तब्दीलियों के हामी हैं ताकत के ओहदों पर फायज हो जाएंगे और आवाम को इसका इल्म भी नहीं होगा।
پرانی دنیا کا نظام آہستہ آہستہ ایک منصوبہ بند طریقے سے ختم کر دیا جائے گا۔ کمیونسٹ پارٹی فعال طور پر نئے عالمی نظام کی تبدیلیوں کی حمایت کر رہی ہیں۔ کمیونسٹ میں کون ہے؟ نارتھ کوریا ہے، ویتنام اب نکل چکا ہے لیکن ہے وہ بھی اسی کے، کیوبا ہے، چائنا ہے جو بہت بڑی کمیونسٹ کنٹری ہے اس دنیا میں، سوویت یونین تو ختم ہو چکی ہے لیکن ابھی بھی رشیا میں اس کے اثرات ہیں اور رشیا بھی اسی کائنڈ آف بلاک میں ہے۔ تو جتنے بھی کمیونسٹ کنٹریز ہیں وہ اس کی حمایت کریں گے۔ کیوں کریں گے آپ پوچھ رہے ہیں کیوں کریں گے؟ کیونکہ کمیونزم کارل مارکس کی ایجاد، سوشلسٹ کائنڈ آف تھیوریز تو پہلے بھی تھی لیکن کمیونسٹ پراپر کارل مارکس نے بنایا۔ تو کارل مارکس ایک یہودی تھا لیکن اس کا کوئی مذہب نہیں تھا بعد میں، اور وہ ایک لوسیفر کی عبادت، بہت سی کتابیں اس پہ لکھی جا چکی ہیں، آپ انٹرنیٹ سے پڑھ سکتے ہیں، اور یہ ڈکلیئر ہو چکا ہے کہ جیسے میں نے پہلے نام لیا اڈولف ہٹلر، کارل مارکس، اسٹالن کو نہیں کہنا چاہتا لیکن کافی جگہوں سے پتہ چلا اسٹالن بھی تھا، یہ سارے، اور مصطفیٰ کمال اتاتürk اور اس طرح کے اور بھی لوگ جو فیڈ کیے گئے، نیچرل نہیں آئے، مطلب ایز پر پلان ان کو تیار کیا گیا اور ان کو عہدوں پہ بٹھا دیا گیا، پھر ان سے کام لیا گیا۔ اس کتاب میں کارل مارکس اور اڈولف ہٹلر کا ذکر ہے، اسٹالن کا ذکر نہیں ہے، نہ ہی مصطفیٰ کمال اتاتürk کا آئی تھنک نہیں ہے اس میں، لیکن بہرحال میں خود سے لے رہا ہوں کہ مجھے پتا ہے کہ یہ بھی اس میں انوالو ہیں اور ان کے تھرو کام لیا گیا۔ کمیونزم بھی انہی طاقتوں کی ایجاد ہے جنہوں نے کیپٹلزم بنایا۔ کمیونزم کوئی الگ سے نہیں بنا، یہ دو نظام ہیں جو دنیا میں چلے، یہ دونوں ہی انہی طاقتوں نے جو آج اس دنیا کو رن کر رہی ہیں، لوگوں کو بے وقوف بنانے کے لیے انہوں نے دونوں کو نظام کو بنایا تاکہ لوگ اسی میں گھومتے رہیں، کیپٹلسٹ اور کبھی کمیونزم، کسی تیسری طرف نہ جائیں جو اصل جگہ ہو سکتا ہے، جو ہدایت کا راستہ ہوگا۔ تو اس لیے انہوں نے یہ نظام بنائے، کیونکہ غریب طبقہ کیپٹلزم میں پس رہا تھا تو انہوں نے کارل مارکس کے تھرو یہ چیزیں لکھوائی یا لکھا اس نے خود ہی، واٹ ایور آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں۔ تو یہ سب انہی کی پیداوار ہے، یہ دونوں نظام جتنے بھی کنٹریز میں میکسیمم 2 پارٹیز ہوتی ہیں یا 3، یہ 2 سے 3 پارٹیز بھی سب جمہوریت میں بیوقوف بنانے کے لیے ہوتی ہیں۔ نہ میں کمیونزم کا قائل ہوں نہ میں کیپٹلسٹ ڈیموکریسی کا، یہ دونوں ہی انہی کی ایجاد ہے، یعنی کہ انہی جو دنیا کو رول اور رن کر رہی ہیں 200-300 سالوں سے، طاقتیں خفیہ دروازوں سے۔ عیسائیت کے بنیادی اصول جو پرانی دنیا کے نظام کی بنیاد تھے ختم کر دیے جائیں گے اگر تبدیلیاں لانے کے دھیمے اور منظم طریقے کام نہ کریں تو منصوبہ سازوں کی طرف سے تشدد کا استعمال کیا جائے گا۔ دنیا کے لوگ اپنی آزادی ان کنٹرول کرنے والوں کے حوالے کر دیں گے، کیونکہ ایک منصوبہ بند قحط یا کوئی سنگین واقعہ جیسے کوئی معاشی بحران یا جنگ پیدا کیا جائے گا۔ شاید سب سے بہترین بیان جو نئے عالمی نظام کی وضاحت کرتا ہے وہ فرانسیسی مصنف اور سوشلسٹ کا ہے۔ ہمارا اصول ہے مذہب میں الحاد، سیاست میں انتشار، اقتصادیات میں کوئی ملکیت نہیں۔ اس نے اس حقیقت کو سمجھ لیا تھا لیکن المیہ یہ ہے کہ وہ اس پر یقین رکھتا تھا، بالکل اسی طرح جیسے تمام دوسرے سوشلسٹ، ہیومنسٹ، ایلومیناتی کے ممبران، کمیونسٹ، میسن اور نیو ایجز جو نئے عالمی نظام پر یقین رکھتے ہیں۔ لیکن شاید جارج اورویل نے اپنی کتاب 1984 میں نئے عالمی نظام کے بارے میں سب سے بہترین وضاحت کی ہے جب انہوں نے لکھا، اگر آپ مستقبل کی ایک تصویر دیکھنا چاہتے ہیں تو تصور کریں ایک بوٹ جو ہمیشہ کے لیے انسانی چہرے کو روند رہا ہے۔ آئی ہوپ کہ اس تمام میرے ڈیٹیلز سے پڑھنے سے اور آپ کے سامنے پیش کرنے سے آپ کو کافی حد تک نیو ورلڈ آرڈر کو سمجھنے میں مدد ملی ہوگی۔ جہاں تک میں آپ کو ایکسپلین کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ دوبارہ سے کہ خاندان ہم جنس شادیوں کی قانونی ہے حیثیت ہو جائے گی، والدین بچوں کی پرورش نہیں کریں گے، ریاست کرے گی، یہ تمام چیزیں جتنی میں نے آپ کو سنائی ہیں، کیا یہ آج نہیں ہو رہا؟ آج ہو بھی رہا ہے، ہو بھی چکا ہے اور ہم آستہ آستہ اسی طرف جا رہے ہیں۔ تو میرا مقصد تھا آپ کو اس کے بارے میں بتانا۔ میں مزید بھی اس پہ ویڈیو بناؤں گا اور آپ کو بتاتا رہوں گا نیو ورلڈ آرڈر میں ابھی کرنٹلی کیا ہو رہا ہے اور کب یہ نافذ ہونے والا ہے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔